वालेकुम नाजरीन, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम यूट्यूब चैनल के देखने वाले सुनने वाले बखैर वफ़ियत से होंगे। मैं अपने तमाम दोस्तों को, अपने तमाम भाइयों को, अपने तमाम देखने वालों को, नए शौकीनों को, पुराने शौकीनों को अपने चैनल मोहम्मद उस्मान असील पे खुशामदीद कहता हूँ। तो मैं काफ़ी अर्से के बाद वीडियोज़ अपलोड करता हूँ, मतलब कभी 15 दिन बाद, कभी 20 दिन बाद एक आधी वीडियो। इंशाअल्लाह कुछ दोस्त मुझे पर्सनल में आके पूछ रहे थे, भाई बीमारियों के हवाले से बताएं, बीमारियों के रिलेटेड बताएं, बीमारियों के रिलेटेड बताएं। तो चंद एक बीमारियां मैंने बता दी थी, उनकी अलामात आई थिंक मैंने शायद बताई हो। बाकी इंशाअल्लाह आने वाली जो वीडियोस होंगी मेरी, वो नए शौकीनों के लिए ख़ास तौर पे बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। पुराने शौकीन इन हर चीज़ों का हल जानते हैं, जो नए शौकीन है ना, उनके लिए ये चीज़ें जानना कोई अपना तजर्बा नहीं देता। जिसका मतलब ज़्यादा से जो 50 साल का शौकीन है ना, वो 2 साल वाले 3 साल वाले शौकीन को अपना तजर्बा आसानी से नहीं देता। 10 से 12 साल हो गए हैं मुझे इसी काम में, मुर्गों के काम में, और 10 से 12 साल में मैंने जितना नुकसान उठाया है, जो मेरे पुराने बर्ड्स थे ना, मैं उनकी वीडियोस लगाता हूँ या तस्वीरें लगाता हूँ तो लोग पूछते हैं मुझसे, भाई जो बर्ड आपने तस्वीर पे लगाया हुआ है, थंबनेल पे लगाया हुआ है, वो बर्ड तो आपने दिखाया नहीं। मेरे प्यारे भाई, ये मेरे खुद के शौक़ के जो बर्ड थे ना, 2014 में, 2015 में, ये उनकी तस्वीरें हैं। एक चीना बर्ड है, उसकी भी तस्वीर लगाऊंगा, आप हैरान हो जाएंगे देख के कि इस तरह की चीज़ें भी थी। इस तरह की चीज़ें आजकल के दौर में बहुत औखी हो गई हैं, जिसके पास हैं तो वो दिखाते ही नहीं है। बाकी माशाल्लाह ज़रूर बोलिएगा परिंदे को देख के। तो आजकल थोड़ा सा अपनी भी तबीयत ख़राब है और परिंदों की भी थोड़ी सी ना तबीयत दरम बरम जा रही है। बाकी आप परिंदे का म्यार चेक करें, माशाल्लाह आँख का म्यार, ब्लूरिंग भी है, रेड डोरे वाली आँख है। अब मेरे ख्याल के मुताबिक ये परिंदा जिस नस्ल से बना हुआ है, क्योंकि जिसके घर की ब्रीड होती है वो खुद जानता है हर चीज़ को। बाकी ये एक मेरे बहुत ही काबिले इज़्ज़त भाई हैं, मेरे बहुत प्यारे भाई हैं, मैंने उनसे लिया था ये बर्ड। मादी उनकी बहुत आउट क्लास थी, जो मादी इसके साथ लगी हुई थी। नर तो इतना ज़्यादा आउट क्लास था, मैं नाम नहीं लूँगा किस घर की ब्रीड है, क्योंकि हर एक चीज़ का एक अपना अपना फ़न होता है। फिर लोग कहेंगे जी फ़लाँ चीज़ को ये प्रमोट कर रहे हैं। नहीं भाई, सीधी सी बात है, अब हमारे हाथ में है तो ये बर्ड हमारा है। लेकिन ये भी सच बताऊं कि ये मेरे खुद के घर की ब्रीड का नहीं है, सीधी सी बात है। क्योंकि मेरे घर की ब्रीड में जो लसानी है वो मैं आपको दिखाऊंगा, ये और नस्ल से है, लेकिन है ये लसानियों की ये कैटेगरी, लेकिन नस्ल थोड़ी सी चेंज है। पल्लों की लेंथ आप चेक करें, नीचे से सारे पल्ले जड़े वाइट। कुछ भाई कहते हैं कि पशम का वाइट होना लसानियों की निशानी है। नहीं मेरे प्यारे भाई, पशम के अलावा भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं। ये भी पट्ठा है, बहुत कम उम्र का है माशाल्लाह, अभी अज़ान देना भी नहीं शुरू हुआ। नलियों का म्यार देखें आप माशाल्लाह से, काली नली और बोस की नोक नली का परिंदा। जो लसानी असल में होते हैं ये बोस की नोक नली के होते हैं। बाकी आजकल वाइट भी आ गए हैं, वाइट से ज़्यादा प्रेफर हम बोस्की को करते हैं। ये देखें सारी नीचे से, ये भी खुद कुरीज अभी कर रहा है अपनी बच्चों वाली। जब ये बड़े मुर्गों वाली कुरीज करेगा तब इसकी कैटेगरी कुछ चेंज होगा। बाकी यहाँ से भी चेक कर लें आप माशाल्लाह से, जहाँ से उठाए मेरे प्यारे भाई वाइट है। और कुछ लोग हमें ये भी कहते हैं कि भाई लाखों में या सावों में लसानी कहाँ से आ जाते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा मेरे प्यारे भाई। एक ही मुर्गी के 10 बच्चे हों, क्या 10 में से सारे काले बनेंगे? किसी में कोई पर आएगा, किसी में कोई पर आएगा। मैं हकीकत कहें आपको एक सावा मुर्गा दिखा दूं जो लसानियों में से बना हुआ है और इतना आउट क्लास, इतना कोई 10 साल का वो मुर्गा है। और 10 साल के मुर्गे की आप नस्ल सोचें कितनी बैकवर्ड में जाके, कि कितनी वो पुरानी नस्ल का मुर्गा होगा। हकीकत क्या है, इस तरह के मुर्गे आज देखने को नहीं मिलते। वो मुर्गा एक मैंने भाई के पास देखा था, मेरे खुद का घर का नहीं है वो। क्योंकि कुछ लोग होते हैं जो जाके किसी के डेरे पे वीडियोस बनाए, जो बंदे टिकटॉक पे या जो बंदे यूट्यूब पे ख़ास तौर पे नहीं है, उनको जाके वीडियोस बनाते हैं। तो वो बंदे फिर कहते हैं जी ये हमारे घर के हैं, ये फलां है, ये ढींग है। नो नहीं, इस तरह का नहीं। आपको कुछ बीमारियां भी बतानी है मैंने,
جو بیماریاں مطلب کہ چل رہی ہیں آج کل کے دور میں، سب سے بڑی بیماری جو آج کل کے دور میں چل رہی ہے وہ ہے جی نزلے زکام کی، جو مرغوں کے سانس پھولنا بند ہو جاتے ہیں۔ اور ان میں بھی کئی کیٹاگریز ہیں۔ ایک بیماری وہ ہوتی ہے جو ناک میں ہمیں نظر آ جاتی ہے، مرغے کے جو اندر والا حلق ہوتا ہے اس میں پانی جمع ہوتا ہے، یہ نظر آ جاتا ہے۔ اور دوسری وہ ہوتی ہے جو کھڑ کھڑ لگی رہتی ہے لیکن ناک ان کا بالکل صاف ہوتا ہے۔ وہ کھڑ کھڑ کہاں جمع ہوتی ہے؟ جو میرا مرغا تھوڑا سا بیمار تھا 2-4 دن سے، میں نے آیا ہوں، میں نے آ کے ٹریٹمنٹ کیا ہے، وہ بھی بتاؤں گا۔ اور باقی ایک چیز آپ تمام بھائیوں سے گزارش کر کے عرض کر کے ایک چیز بتانا چاہوں گا، اگر آپ سب بھائی میری بات کو غور سے سنیں تو میرے پیارے بھائی، مرغا اصیل ڈھونڈنا ہے نا آپ نے، اصیل۔ کچھ لوگ کہیں گے جی آنکھ کا معیار یہ ہو، اس کا معیار یہ ہو، پلے کا معیار اس طرح کا ہو۔ ویسے تو پلے دیکھیں، یہ گانڈ ہے اور یہ اس کے پلے جا رہے ہیں، چیک کر لیں ماشاءاللہ سے، گانڈ اور پلوں میں فرق دیکھ لیں کتنے باہر پلے ہیں۔ آپ بھائی اگر چاہتے ہیں کہ اصیل سے اصیل مرغا ڈھونڈے ہم اپنے کھڈے کے لیے، جو ہمارے کھڈے کی رونق بنے، جو چھوٹی بانگ والے مرغے ہوتے ہیں نا، جن کی بانگ شروع ہوتے ہی ختم ہو جاتی ہے، اس طرح کے مرغے ڈھونڈ لیں۔ مطلب یہ جو مرغے نے ابھی بانگ دی ہے، اس کا جو پہلا حصہ ہے، اس طرح کا مرغا اگر آپ کو کہیں پہ بھی مل جاتا ہے، وہ اس کے چاہے جوڑ کھلے ہوں، عموماً کے جوڑ کھلے نہیں ہوں گے اس کے، جو اتنی چھوٹی بانگ دے گا نا میرے پیارے بھائی، وہ جتنی مضبوط بانگ دے رہا ہے اس سے زیادہ ڈبل ٹرپل وہ مضبوط خود ہوگا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ نئی نسل کا پرندہ نہیں ہے، وہ بہت ہی پرانی نسل کا پرندہ ہے۔ آج کل نئی نسل کے پرندے آ گئے ہیں جن میں کراس آ گئے ہیں۔ مثال کے طور پہ ایک کھڈے کی اچھی مادی ہے، دوسرے کھڈے کا اچھا نر ہے، ان کو آپس میں ملا کے کراس کرا لیا۔ اس میں سے مطلب یہ ہے کہ اوریجنل بلڈ لائن تو نہیں ہے، وہ یہ ہے کہ نسل اچھی بن گئی لیکن کراس کی وجہ سے ان کی بانگ میں فرق آ گیا، ان کی آنکھ میں فرق آ گیا۔ اب اس کی آنکھ کا معیار دیکھیں کتنا بند ہے، اس کی آنکھ کھلی ہے بالکل بند، یہ تو کیمرے میں پتہ نہیں کس طرح سے ظاہر ہوتی ہے لیکن اس کی آنکھ بالکل بند ہے۔ پنجوں میں کپاہٹ ہے اس کے ماشاءاللہ سے۔ ابھی یہ پٹھے ہیں میرے پیارے بھائی، دکوں میں ہے، بالکل چھوٹے چھوٹے دکھ ہیں، ابھی یہ اذان دینا بھی نہیں شروع ہوا، بالکل خشک نلی، ابھی معصوم ہے یہ میرے پیارے بھائی۔ جب یہ جا کے اپنے آپ کو شو کروائیں گے، کوئی بھی مرغا ہے، پیور میاں والی کا ہے، پیور مرٹھی سے ہے، پیور جگیری سے ہے، پیور لسانیوں سے ہے، پیور جس چیز سے بھی ہے، 1.5 سال 2 سال کے بعد جا کے وہ اپنا معیار بتاتا ہے کہ ہاں جی میں اس معیار کا پرندہ ہوں۔ باقی کچھ پرندے میرے معزز بھائی ہیں جنہوں نے مجھ سے لے لیے تھے، میں نے سیل آفر لگائی تھی عید کی، ماشاءاللہ ان کے ریویو بھی بہت اچھے ہیں۔ تو میرے پیارے بھائی، میں اگر آپ کو اپنا مطلب ایک موبائل ہاتھ میں چلا کے بیٹھوں اور ریویو سنانا شروع ہو جاؤں، یہ فلاں میرے بھائی کا ریویو ہے، یہ فلاں، تو میرے پیارے بھائی میکسیمم 10 سے 15 منٹ کی ویڈیو ان پہ لگے گی، کیونکہ یہ پرندہ شاید میں نے آج سے پہلے آپ کو نہیں دکھایا۔ یہ پرندہ میرے پاس نیئر اباؤٹ 4 سے 5 منتھ ہو گئے ہیں، یہ میرے پاس ہی ہے۔ تو میں نے امروہے بھی ہیں میرے پاس، مطلب جوز کہہ لیں میرے پیارے بھائی، کیونکہ آج پیور چیز نہیں ملتی۔ باقی اصالت آپ چیک کر لیں پرندے کی، جتنی کم عمر اتنا اصیل، اتنا حسین، اور باقی جن چیزوں میں لوگ مانگتے ہیں نا کہ پرندہ ماہر ہونا چاہیے، ہمارے گھر میں جو چیزیں ہیں نا میرے پیارے بھائی، ہم کھڈوں میں نہیں رکھتے، میں ٹوکروں میں رکھتا ہوں۔ کسی دن آپ کو ٹوکرے دکھاؤں گا جن ٹوکروں میں میرے ایک سیٹ اپ کے پرندے ہیں، میرے ایک سیٹ اپ نہیں ہے، 2-3 سیٹ اپ ہیں، کیونکہ کچھ سیٹ اپ میں نے دیہات میں رکھے ہوئے ہیں، وہ اس لیے کہ وہاں پہ سبزہ ہوتا ہے، تھوڑا آسانی سے گھوم پھر لیتے ہیں پرندے۔ کچھ میں نے سیٹ اپ، جو میرا گھر ہے وہ شہر میں ہے، شہر کی وجہ سے میرے پاس شہر میں ہونے کے باوجود 15 سے 20 پرندے ہیں میل، اور آپ خود حساب لگا لیں ان کے ساتھ 2-2 مادیاں لگی ہوئی ہیں۔ 15 سے 20 پرندوں کے ساتھ 2-2 مادیوں کا آپ حساب لگا لیں کتنا پرندہ ہے، نیئر اباؤٹ اگر 15 پرندے لگا کے چلے 45 پرندے میرے پاس بڑے بنتے ہیں، بچے چھوٹے اب نکلے ہوئے ہیں ماشاءاللہ۔ ایک میری ساوی مرغی، جسے ہم تو ساوی بولتے ہیں لیکن اسے جو اس کی نسل ہے مرٹھی بلڈ لائن سے، وہ مرٹھی بلڈ لائن سے مرغی دکھاؤں گا، اس کے بچے بھی آپ کو دکھاؤں گا۔ باقی آپ کو میں ایک پرندہ دکھاتا ہوں اپنی آنے والی نیکسٹ ویڈیو میں، اس میں وہ پرندہ دیکھ کے، پرندہ بھی آپ نے میرے خیال میں میرا دیکھا ہوا ہے، وہ
जो नए शौकीन हैं उन्होंने नहीं देखा हुआ, जो नए मेरे सब्सक्राइबर भाई हैं उन्होंने नहीं देखा हुआ होगा, उनको दिखा देता हूँ और उसका मसला भी बता देता हूँ, हल भी बताता हूँ, इलाज भी बताता हूँ, बीमारी बताता भी हूँ किस वजह से आती है। इंशाल्लाह अब चंद एक वीडियोज़ हैं जो बीमारी के मुतालिक बनाऊँगा, तो मेरे प्यारे भाइयों वीडियो को पूरा देखा करो। पूरी जब आप वीडियो को देखते हैं आपको हर चीज़ बआसानी से समझ आ जाती है कि क्या चीज़ है, ये परिंदा क्या है, परिंदे की कौन सी नस्ल है। अब इस परिंदे की नस्ल आप मेरे प्यारे भाइयों ने मज़ीद आगाह करना है। मैंने तो जी सिर्फ मोटी मोटी बता दी लसानियों में से, आँख में ब्लू रिंग है। लसानियों की खूबियाँ अगर किसी मेरे प्यारे भाई ने जाननी है कि इनमें पॉइंट क्या क्या देखने चाहिए, हमें किस किस पॉइंट की बिना पे ये लसानी माना जाएगा, तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। मैं फिर आपको बताऊंगा कि लसानी ये किस कैटेगरी में जाके बनते हैं और किस तरह इनकी नस्ल का हमें अंदाज़ा होता है। एक मुठ की गर्दन है मेरे प्यारे भाई, ज़्यादा लंबी चौड़ी गर्दनों के नहीं है, वजूद बंद रखते हैं ये परिंदे। मैं आपको इंशाल्लाह आने वाली नेक्स्ट वीडियो में अपने मुतालिक बताऊँगा परिंदों की बीमारियों के मुतालिक। अब मुझे दीजिए इजाज़त, मिलते हैं एक नई वीडियो।